अस्सलाम वालेकुम क्लास 8। पिछले लेक्चर में हम लोग बंगाल की तकसीम 1905 तक मुकम्मल कर चुके हैं, जो कि सफ़ा नंबर 38 पे आपके किताब में मौजूद है। आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे तकसीम बंगाल की तनसीख 1911। बंगाल की तकसीम को मनसूख कराने के लिए कांग्रेस ने कलकत्ता की गलियों में पुरतशद्दुद मुजाहरे करके हुकूमत पर दबाव डाला। वाइसराय लॉर्ड मिंटो पर कातिलाना हमला हुआ और बरतानवी मसनूआत के बाइकआउट की भी अपील की गई, जिसमें बताया गया कि सूती कपड़ा भी जो है वो सूती कपड़ा भी शामिल था और यूं स्वदेशी तहरीक शुरू हो गई। हिंदुस्तान की हौसला अफजाई की गई कि वो खद्दर या हाथ की खड्डियों पर बनाया गया कपड़ा पहने। आखिरकार हिंदुओं के दबाव के नतीजे में 1911 के दिल्ली दरबार में तकसीम बंगाल की तनसीख का ऐलान कर दिया गया। स्टूडेंट्स, इसमें 1911 में बंगाल की तकसीम की तनसीख ने मुसलमानों की बरतानवी हुकूमत से वफादारी पर सवाल खड़ा कर दिया था, क्योंकि हुकूमत बरतानिया ने मुसलमानों को बार बार यकीन दिलाया कि तकसीम बंगाल जो है वो एक तयशुदा हकीकत है। तनसीख तकसीम बंगाल का नतीजा ये निकला कि बरतानवी हुकूमत से मुसलमानों का ताउन कम हो गया और दोनों फरीकैन के दरमियान दूरी मज़ीद बढ़ गई। इस सूरत हाल को न सिर्फ मुसलमानों बल्कि बरतानवी अहदेदारों ने भी महसूस किया। लॉर्ड मिंटो ने 1912 में दारुल उमरा में हाउस ऑफ लॉर्ड्स में खिताब करते हुए कहा कि बरतानिया ने बंगाल के मुसलमानों से किए हुए अपने वादों से जो है वो फिर गए, उन्होंने वादा खिलाफी की है। स्टूडेंट्स, तकसीम बंगाल के फैसले की तनसीख से बहुत से मुसलमानों की आंखें खुल गईं और एक फ़ायदा ये भी हुआ कि मुसलमानों ने महसूस कर लिया कि अंग्रेज़ हिंदुओं के मुतालबे के सामने झुकते हुए अपनी बात से मुकर गए हैं, यानी अपनी बात से फिर गए हैं। फिर स्टूडेंट्स, 1913 में मुसलमानों ने मुतालबा किया कि मुसलमानों के लिए एक अलग हुकूमत होनी चाहिए जो कि हिंदुस्तान के हालात के मुनासिब हो। इसके बाद स्वदेशी तहरीक आती है, जो कि 1905 से लेकर 1911 तक जारी रही। इसे कहते हैं स्वदेशी मूवमेंट, और जो है ये जो है वो हिंदुओं ने जो है वो तकसीम बंगाल के लिए जो है वो शुरू की थी। इस तहरीक का मकसद सिर्फ यही था स्टूडेंट्स के बरतानिया की जो है वो मईशत को जो है नुकसान पहुंचाया जाए। कैसे नुकसान पहुंचाया जाए? क्योंकि हिंदुओं का ये दावा था और उनका ये ऐलान था कि वो बरतानिया की हर मसनूआत को से बाइकआउट करते हैं, वो कोई चीज़ उसके इस्तेमाल नहीं करेंगे, उसके बजाय हिंदुओं के हाथों के बने हुए कपड़े जो है वो इस्तेमाल करेंगे और बरतानिया से मुकम्मल बाइकआउट का वो ऐलान करते हैं। उन्होंने अपनी तहरीक में ये सारे रद्द-ए-अमल जो है वो ज़ाहिर किए। स्टूडेंट्स, स्वदेशी एक संस्कृत लफ्ज़ से माखूज़ है, यानी कि इसका मतलब ये हो सकता है कि ख़ुद कफ़ालत, यानी कि इंडिपेंडेंट हो जाना, आज़ाद हो जाना, अपनी कफ़ालत ख़ुद करना, किसी का मोहताज ना होना। तकसीम बंगाल के बाद चंद नामूर हिंदू लीडरों ने इस मकसद से कि बरतानिया की मुआशी जो है वो हैसियत ख़त्म कर दी जाए, ये तहरीक शुरू की और बरतानिया में तैयार करदा मसनूआत की ख़रीद फ़रोख्त जो है वो मुकम्मल बंद कर दी। ठीक है, और सिर्फ हिंदुस्तान के तैयार करदा मसनूआत का इस्तेमाल जो है उन्होंने शुरू कर दिया, जिससे ये हुआ कि बरतानिया को काफ़ी नुकसान हुआ और उनकी मईशत पर भी काफ़ी असर पड़ा। अच्छा स्टूडेंट्स, अगर हम इसके लीडर की बात करें, इसके बानी की बात करें स्वदेशी तहरीक के, तो इसके लीडर्स जो है वो उनके नाम ये हैं। ये तहरीक जो है वो गांधी की मदद से, यानी कि गांधी ने भी उनकी बहुत रहनुमाई की, उन लीडरों का साथ दिया। इस तहरीक के रहनुमा औरोबिंदो घोष और लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, बेनचंद्र पाल, पायपन चंद्र पाल और लाला लाजपत राय थे। स्वदेशी तहरीक बंगाल के अलावा पूरे हिंदुस्तान में कार फरमा थी और स्टूडेंट्स 1911 में तनसीख बंगाल तक जारी रही।
تقسیم بنگال کے خلاف احتجاج سے شروع ہو کر سودیشی تحریک اگلے 6 سال میں تمام ہندوستان میں پھیل گئی۔ گاندھی نے اسے خود کفالت کی تحریک بھی کہا، کیونکہ اسٹوڈنٹس غیر ملکی مصنوعات کو فروغ دینے کے بجائے ہندوستان کے کاریگروں اور مصنوعات کی حمایت اور ہندوستانیوں کے لوگوں کے لیے ذرائع معاش جو ہے وہ بننے کا ایک طریقہ سامنے آ گیا تھا۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہندوستان کے جو ہندو تھے ان کو جو ہے ایک کاروبار مل گیا، کام کرنے کا ایک ان کو رستہ فراہم کر دیا گیا تھا۔ بنگال کے علاوہ ہندوستان کے دوسرے شہروں میں بھی غیر ملکی مال رکھنے والی دکانوں اور مصنوعات کو بھی نقصان پہنچایا گیا۔ سودیشی تحریک سے ہندوستان کی صنعت اور صنعت کاروں میں مزید اضافہ بھی ہوا تھا۔ اس سے ہمیں صاف پتہ چلتا ہے کہ جیسے کہ برطانیہ کی مصنوعات کو جو ہے وہ اسے بائیکاٹ کر دیا گیا، اور اس کی بجائے جو ہے ہندوستان کے ہندوستانیوں نے جو ہندو بھی تھے اور اس میں جو ہے وہ کاریگر تھے، انہوں نے خود سے اپنے ہاتھ سے بنایا ہوا کپڑا جو ہے وہ استعمال کیا، اور جو ہے وہ کیا کیا کہ اپنے ہاتھ سے بنایا ہوا کپڑا استعمال کیا، جس سے یہ فائدہ ہوا کہ انہیں ذریعہ معاش جو ہے وہ فراہم ہو گیا۔ نیکسٹ ہم ٹاپک پڑھیں گے شملہ وفد 1906۔ ہندو اکثرتی حکومت کا خیال تھا مسلمانوں کے لیے کسی خطرے جو ہے وہ مسلمان جو ہے وہ کسی خطرے سے کم نہیں، کیونکہ وہ تعلیمی اور معاشی لحاظ سے ہندوؤں کے مقابلے میں بہت پیچھے تھے۔ تاہم 1905 میں بنگال کی تقسیم نے واضح کر دیا کہ مسلمانوں کی عددی برتری سے ان کی معاشی حالت بہتر ہو سکتی ہے۔ جولائی 1906 میں حکومت برطانیہ نے اعلان کیا کہ وہ جلد ہی ہندوستان میں آئینی اصلاحات نافذ کرنے والی ہے۔ تقسیم بنگال کے خلاف کانگریس کا رد عمل اور حکومت برطانیہ کا یہ اعلان دیکھ کر مسلم لیڈروں نے آپس میں مشورہ کیا اور متوقع اصلاحات میں مسلمانوں کے حقوق اور مفادات کے تحفظ کو جو ہے وہ یقینی بنانے کا فیصلہ کیا۔ چنانچہ مسلمانوں کا ایک 35 رکنی ایک جماعت قائم کی گئی، جس کی قیادت جو ہے وہ سر سید احمد خان نے کی۔ 1 اکتوبر 1906 کو وائسرائے لارڈ منٹو سے شملہ کے مقام پر جو ہے وہ یہ مطالبات جو ہے وہ پیش کیے گئے، جو کہ آپ کی کتابیں بھی درج ہے اور میں نے آپ لوگوں کے لیے وائٹ بورڈ پر بھی مینشن کیے ہیں۔ پہلا مطالبہ ہندوستان کے مسلمانوں کا یہ تھا کہ انہیں جداگانہ طریقے کا انتخابات جو ہے وہ رائج کیے جائے، یعنی کہ مسلمانوں کے لیے جداگانہ طریقہ انتخابات رائج کیا جائے، ٹھیک ہے، جس سے وہ آزادی سے جو ہے وہ انتخاب کر سکیں۔ مسلمانوں کی تاریخی اور سیاسی حیثیت کا لحاظ کرتے ہوئے انہیں قانون ساز کونسلوں میں ان کی تعداد سے زیادہ جو ہے وہ نشستیں فراہم کی جائیں۔ ایک مخصوص تناسب کے مطابق سرکاری ملازمتوں پر مسلمانوں کا تقرر کیا جائے۔ ہائی کورٹ کے ججوں اور انتظامی کونسلوں کے ممبروں کی حیثیت سے بھی ان کا تقرر ہونا چاہیے۔ نمبر 4 ہے مسلم یونیورسٹی کے قیام کے لیے انہیں امداد بھی دی جائے، یعنی کیسی اتنی رقم دی جائے کہ وہ یونیورسٹیز جو ہے وہ جو ہے ان کی بنیاد رکھ سکیں یا یونیورسٹیز بنا سکیں۔ نمبر لاسٹ ہے مسلم یونیورسٹیز کی جب امداد مل جائے تو لارڈ منٹو نے یہ فیصلہ جو ہے کیا کہ مسلمانوں کے تمام مطالبات جو ہیں وہ مان لیے۔ قانون ہند 1909 جو منٹو مارلے اصلاحات کے نام سے مشہور ہے، اس میں سرکاری طور پر ان مطالبات کو قانونی شکل بھی دی گئی تھی۔ ہمارا لیکچر جو ہے آج کا ختم ہوتا ہے۔ آپ لوگ گھر میں ضرور اس کو ریڈ کریے گا اور اپنا کام مکمل کریے گا کاپیز پہ، انشاءاللہ آپ کی کاپیز چیک ہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔